डाइन का इंतकाम। राइटर फरियाद फारूक। एपिसोड नंबर 11। अनवर और रिफत एक दूसरे का मुंह देखने लग गए कि ये सब कब हुआ, क्योंकि वो भूल चुके थे कि सायरा यहाँ आई थी। ओह, तो वाकई डाइन इसी घर पर है। पर क्या इन लोगों को पता है इस बारे में? अनीस निशानात को गौर से देखते हुए बोला, कहीं यहाँ कोई डाइन वगैरह तो नहीं है ना? अनीस ने कहा तो रिफत और अनवर जैसे उछल ही पड़े। मतलब? अनवर ने पूछा। कुछ नहीं, मैं कल आऊँगा, मेरी ड्यूटी का टाइम ख़त्म हो गया है, अनीस ने हैंड वॉच देखते हुए कहा। जब तुम्हें मना किया था कि घर से बाहर मत जाना तो क्यों गई तुम? कमल के घर आते ही फायजा इस पर बरस पड़ी। सॉरी मम्मा, मुझे वो एक फ्रेंड से मिलना था, कमल ने शर्मिंदगी से कहा। अरे क्या फायजा, बच्ची है वो, क्यों गुस्सा कर रही हो? रिफत ने फायजा को कहा। भाभी मना किया था ना इसको, फिर भी ये घर से बाहर गई, अब पूछिए इससे कि ये बेहोश कैसे हुई थी? फायजा ने कहा। क्या बेहोश? रिफत ने हैरानगी से कहा। हाँ बेहोश, वो तो अच्छा हुआ सारा की दोस्त ने इसे पहचान लिया एंड फ़ोन करके बताया और आलियान इसे घर ले आया। अम्मी मुझे माफ़ कर दें, मैंने आपकी डाइन वाली बात नहीं मानी, पर आज मैंने सच में उसे देखा और फिर कमल ने सारी बात बता दी। देखा भाभी, वो डाइन बेगुनाह नहीं है, आज इसने मेरी बच्ची को डराया। अगर वो हम सब से बदला लेने आई है तो हमारे बच्चों ने इसका क्या बिगाड़ा है? फायजा ने रिफत से कहा। पर फायजा, इत्तेफाक भी तो हो सकता है ना, क्या पता वो इस बिल्डिंग पर पहले से हो। वैसे भी डाइन ऊंची जगहों पर रहती हैं, रिफत ने कहा। नहीं रिफत, मुझे नहीं लगता कि ये सब इत्तेफाक है, अनवर ने कहा। मगर कोई डाइन का असली रूप देख ले तो वो जिंदा नहीं रहता, पर सायरा ने ऐसा कुछ नहीं किया और फिर वो कमल अपने दुश्मन की बच्ची को जिंदा रखेगी, रिफत ने दलील दी। आखिर इस घर में हो क्या रहा है? पहले अचानक से ये लोग शादी करवा देते हैं कि साया ख़त्म हो जाए, फिर एक डाइन की कहानी सुनाते हैं। मुझे समझ नहीं आ रहा यहाँ होता है क्या, और आलियान भी मुझे कुछ नहीं बता रहा, हरीम आलिया से फ़ोन पर बात करते हुए बता रही थी। देखो हरीम, तुम ज़्यादा कंफ्यूज ना हो, होगा इनके साथ कुछ ऐसा, और डाइन के बारे में जो कुछ उन्होंने कहा है वो सब सच है, क्योंकि 21 साल पहले पूरे गांव के सामने इन्होंने इसे जलाया था। अम्मी को भी इसका बात का पता है, बस तुम ध्यान से रहना और ज़्यादा टेंशन ना लो, अब सब ठीक हो जाएगा, आलिया ने दूसरी तरफ से कहा। हाँ आलिया, शायद तुम ठीक कह रही हो, हरीम ने कहा। तभी तेज़ तेज़ कदमों की आवाज़ आई। आलिया, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ, हरीम ने जल्दी से कहा। मगर हरीम, आलिया के कुछ कहने से पहले हरीम कॉल काट चुकी थी और आहिस्ता से कमरे से बाहर निकल आई और दाईं तरफ मुड़ी। हरीम का ऊपर का सांस ऊपर और नीचे का सांस नीचे रह गया। सामने एक बहुत लंबी चोटी लहरा रही थी जो रिफत के कमरे से बाहर आ रही थी। इतनी लंबी चोटी अम्मी अम्मी के कमरे से बाहर, मतलब कहीं अम्मी और अब्बू किसी मुसीबत में तो नहीं? नहीं। तभी चोटी धुआं बन गई। हरीम फौरन रिफत के कमरे की तरफ भागी। हरीम जैसे ही रिफत के कमरे में गई, देखा कि रिफत तो सही सलामत आईने के सामने खड़ी है और कमरे में कोई नहीं था। अम्मी, मैंने वो यहाँ। हरीम अंदर जाते ही बड़बड़ाते हुए बोली। क्या हुआ हरीम बेटा, तुम इतनी परेशान क्यों लग रही हो? सब खैरियत है ना? रिफत हरीम को इस तरह देखकर खुद डर गई। मैंने वो आपके कमरे से, हरीम ने सारी बात बता दी। अरे नहीं बेटा, यहाँ तो कोई नहीं था, मैं अभी वॉशरूम से बाहर आई हूँ, तो तुम्हें कुछ वहम हुआ होगा। वैसे भी इस घर में जो कुछ हो रहा है, इससे तो ये सब होना ही है, तुम जाओ जाकर आराम करो, रिफत ने हरीम को समझाया। ठीक है अम्मी, मैं चलती हूँ। मुझे ऐसा क्यों लगता है कि वो मेरा वहम नहीं था, अच्छी तरह देखा था मैंने, हरीम ने कमरे की तरफ आते हुए सोचने लगी। मैंने कल सुना था जब शाह साहब आए थे, उन्होंने खुद कहा था कि यहाँ एक नहीं दो डाइन है, अब मुझे ही कुछ करना है। ये क्या बचकाना हरकत की है तुमने अनीस? हाँ पापा, पर डाइन इस घर के अंदर है, मैंने खुद वहाँ डाइन के पैरों के निशान देखे हैं। अनीस ने हबीब को समझाने की कोशिश की, पर अनीस, एक फेक कार्ड और सीबीआई ऑफिसर बनने की क्या ज़रूरत थी? कितनी इज्जत है हमारे शहर में, अगर किसी को पता चल गया तो क्या रह जाएगा? हबीब ने कुर्सी पर बैठते हुए आराम से कहा। जी पापा, पर इस वक्त डाइन को पकड़ना ज़रूरी है, इज्जत बाद में, पहले हम रिदवाशी हैं और ये बात आपने ही सिखाई है मुझे। पर तुम्हारा तरीका ठीक नहीं था, अब मैं इन लोगों से खुद बात करके सब सच बता दूंगा, हबीब ने कहा। पापा, वो डाइन एक इंसान की जान ले चुकी है। क्या, एक इंसान की जान? हाँ पापा, मिस्टर साकिब बेग को रात के वक्त दिल निकालकर उनकी लाश को टेरेस से नीचे फेंक दिया गया है और इस तरह वार सिर्फ डाइन ही करती है। OMG,
پھر تو کچھ کرنا پڑے گا، حبیب نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ ساری تیاریاں ہو گئی ہیں نا فائزہ؟ رفعت نے فائزہ سے کہا۔ ہاں بھابی جی، جو کچھ شاہ صاحب نے کہا تھا سب کچھ آ گیا ہے اور کل سے پھر کوئی بھی باہر نہیں گیا، فائزہ نے تسلی سے بتایا۔ اور عروسہ؟ ہاں بھابی، وہ بیچاری تو صدمے میں ہے، ابھی تک کسی سے بات نہیں کر رہی، خود کو کمرے میں قید ہی کر لیا ہے، فائزہ نے بتایا۔ ہاں تم جاؤ اس سے بات کرو، کچھ تیار کرو، شاہ صاحب بس آتے ہوں گے، تب تک میں حریم کو دیکھ لاؤں۔ رفعت نے کان میں بالی پہنتے ہوئے کہا۔ ٹھیک ہے بھابی، فائزہ کہہ کر کمرے سے باہر چلی گئی۔ شاہ صاحب آپ کے پاس یہ بین جیسی چیز؟ انور نے بین کو تعجب سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ کیسی؟ شاہ صاحب اپنے 3 مریدوں کے ساتھ آئے تھے۔ شاہ صاحب اپنے ساتھ بڑا لکڑی کا صندوق لائے تھے جس میں وہ اپنا سامان لائے تھے۔ عروسہ کو چھوڑ کر سارے لوگ ہال میں تھے، ایک طرف کھڑے تھے۔ شاہ صاحب ہال کے بیچوں بیچ ایک بہت بڑا حصار باندھ کر مریدوں کے ساتھ بیٹھے تھے۔ یہ بین نہیں انور صاحب، ڈائن دھن ہے، شاہ صاحب نے جواب دیا۔ ڈائن دھن مطلب؟ انور نے کچھ نہ سمجھتے ہوئے پوچھا۔ یہ ایسی دھن ہے جس کے بجاتے ہی ہر وہ ڈائن یہاں کھینچی چلی آتی ہے جو پہلے اس گھر میں آ چکی ہے۔ واہ، ڈائن ہے کہ ناگن؟ حریم نے کہا۔ او، تو پھر وہ گانا بھی گائے گی، میں تیری دشمن تو میرا، سارا نے ہنستے ہوئے کہا۔ رفعت نے سارا کو گھورا۔ یہ سرخ راکھ لو اور اپنے چاروں طرف حصار بنا کے اس میں کھڑے ہو جاؤ، کچھ بھی ہو باہر مت نکلنا اس سے۔ شاہ صاحب نے صندوق کو ایک پوٹلی نکالی۔ جی شاہ صاحب، آلیان نے آگے بڑھ کر پوٹلی لے لی۔ لو، سندور بھی آ گیا، سارا نے مذاق اڑایا۔ شاہ صاحب نے آنکھیں بند کی، ڈائن دھن اٹھائی اور بجانا شروع کر دی۔ اس میں سے ایک بہت ہی پرکشش جیسی آواز نکل رہی تھی۔ واو، واٹ اے بیوٹیفل میوزک، سارا نے کہا۔ رفعت نے اسے چپ رہنے کا اشارہ کیا۔ سائرہ عمارت پر ہی تھی کہ اس کے کانوں میں ایک دھن بجنے لگی۔ سائرہ نے کانوں پر زور سے ہاتھ رکھ لیے۔ نہیں، یہ دھن کون بجا رہا ہے؟ اور نہیں، یہ دھن مجھے اپنی طرف کھینچ رہی ہے، سائرہ اپنے کانوں پر ہاتھ دباتے ہوئے بولی۔ تبھی سائرہ بلڈنگ سے نیچے زور سے زمین پر گر گئی، مگر وہ ڈائن تھی اس لیے اسے کچھ نہیں ہوا۔ سائرہ کی چوٹی اب لمبی ہوتی جا رہی تھی، ناخن بے حد کالے اور نوکیلے اور آنکھیں ڈارک ہو گئیں۔ نہیں، میری آنکھیں سفید ہونے کے بجائے سنہری ہو گئیں، مطلب مجھے ہر حالت میں جانا پڑے گا۔ سائرہ زمین پہ لوٹ آ رہی تھی۔ سائرہ نے ایک بہت بڑی چیخ ماری اور کھڑی ہو گئی۔ بلا رہے ہیں نا مجھے وہ لوگ، تو آج ہی ان سب کا قصہ تمام کر دوں گی، آج سب کا حساب لوں گی میں، آج میرے شوہر، میرے بچوں کا سب کا انتقام لوں گی میں، ایک ہی بار میں سب کو ختم کر دوں گی میں۔ تم لوگوں نے ایک ڈائن کو للکارا ہے نا، تو آج اس سب کا حساب تو تم لوگوں کو دینا ہی پڑے گا۔ آ رہی ہوں میں تمہاری موت بن کر۔ شاہ صاحب ایک مرید بھی اب دھن بجانا شروع ہو گئے تھے۔ تبھی حریم کی نظر رفعت پر پڑی۔ رفعت کو جیسے چکر آ رہے تھے، رفعت گرنے والی تھی کہ حریم نے آگے بڑھ کر رفعت کو تھام لیا۔ سب رفعت کی طرف متوجہ ہو گئے۔ کیا ہوا امی؟ آلیان نے پوچھا۔ کچھ نہیں، تھوڑی کمزوری سی ہو رہی ہے، دیر رات تک جاگتی رہی تھی، میں پانی پینے جاتی ہوں، رفعت نے کہا۔ چلیے امی، میں آپ کے ساتھ چلتی ہوں، حریم نے کہا۔ نہیں بیٹا، تم رکو اسی حصار میں، باہر مت نکلنا، میں آتی ہوں۔ رفعت مسکرا کر کچن کی طرف چلی گئی۔ آخر آگے کیا ہونے والا ہے؟ کون ہے وہ دوسری ڈائن؟ جاننے کے لیے سنتے رہیے ڈائن کا انتقام۔